आदाब नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान रहीम अहमद खान और आप इस वक्त मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं तस्नीम टीवी। तस्नीम टीवी की जानिब से आपका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूं। खून शहीदान वतन का रंग लाकर ही रहा, आज ये जन्नत निशा हिंदुस्तान आज़ाद है। 200 साल की ग़ुलामी के बाद हिंदुस्तान को अंग्रेज़ों से 1947 में आज़ादी मिली, लेकिन क्या ये इतनी आसान थी? बिल्कुल नहीं। आज़ादी की कीमत के तौर पर हिंदुस्तान को एक दो नहीं बल्कि लाखों कुर्बानियाँ देनी पड़ी। हिंदुस्तान इन कुर्बानियों और हीरोज़ को खराज अकीदत पेश करने के लिए यौम शोहदा मनाता है। हर साल 23 मार्च को लोग ऐसे नौजवान जंगजुओं की बहादुरी की दास्तान बयान करते हैं जो बहादुरी से लड़े और अपनी बहादुरी की दास्तानें बयान करते हैं। भगत सिंह 28 सितंबर 1907 को पंजाब के लालपुर ज़िला जो अब पाकिस्तान में है उसके गांव बंगा में एक मुहिब्बे वतन सिख घराने में पैदा हुए, जिसका उन पर साजगार असर हुआ। उनके वालिद का नाम सरदार किशन सिंह और वालिदा का नाम विद्यावती कौर था। ये एक सिख खानदान था जिसने आर्य समाज का नज़रिया अपनाया हुआ था। आर्य समाज और महर्षि दयानंद के नज़रिए का इनके खानदान पर गहरा असर था। भगत सिंह की पैदाइश के वक्त इनके वालिद सरदार किशन सिंह और इनके दो चचा अजीत सिंह और सवारना सिंह अंग्रेज़ों के खिलाफ होने की वजह से जेल में थे। जिस दिन भगत सिंह की पैदाइश हुई, इनके वालिद और चचा जेल से रिहा हुए थे। इस मुबारक मौके पर भगत सिंह के घर में खुशियाँ और भी ज़्यादा बढ़ गई थी। भगत सिंह की पैदाइश के बाद इनकी दादी ने उनका नाम भगूवाला रखा, जिसका मतलब ये है कि नेक ख्वाहिशात और किस्मत वाला। बाद में वो भगत सिंह कहलाने लगे। 14 साल की उम्र से पंजाब की इंकलाबी तंजीमों में काम करना उन्होंने शुरू कर दिया था। डीएवी स्कूल से 9वीं का इम्तिहान पास करने के बाद 1923 में इंटरमीडिएट का इम्तिहान पास करने के बाद उनकी शादी की तैयारियां शुरू हो गई थी। तब वो लाहौर से भागकर कानपुर आ गए। फिर मुल्क की आज़ादी की जद्दोजहद में हमें अपनी पूरी जिंदगी मुल्क के लिए वक्फ कर देनी चाहिए, इस तरह का नज़रिया भगत सिंह ने बना लिया। भगत 14 साल की उम्र से पंजाब की इंकलाबी तंजीमों में काम करना उन्होंने शुरू कर दिया था। डीएवी स्कूल से 9वीं का इम्तिहान पास करने के बाद 1923 में इंटरमीडिएट का इम्तिहान पास करने के बाद उनकी शादी की तैयारियां शुरू हो गई थी। तब वो लाहौर से भागकर कानपुर आ गए। फिर मुल्क की आज़ादी की जद्दोजहद में हमें अपनी पूरी ज़िंदगी मुल्क के लिए वक्फ कर देनी चाहिए, इस तरह का नज़रिया भगत सिंह ने बना लिया। भगत सिंह ने जिस हौसले के साथ मुल्क की आज़ादी के लिए ताकतवर बरतानवी हुकूमत का 14 साल की उम्र से पंजाब की इंकलाबी तंजीमों में काम करना उन्होंने शुरू कर दिया था। डीएवी स्कूल से 9वीं का इम्तिहान पास करने के बाद 1923 में इंटरमीडिएट का इम्तिहान पास करने के बाद उनकी शादी की तैयारियां शुरू हो गई थी। तब वो लाहौर से भागकर कानपुर आ गए। फिर मुल्क की आज़ादी की जद्दोजहद में हमें अपनी पूरी ज़िंदगी मुल्क के लिए वक्फ कर देनी चाहिए, इस तरह का नज़रिया भगत सिंह ने बना लिया। भगत सिंह ने जिस हौसले के साथ मुल्क की आज़ादी के लिए ताकतवर बरतानवी हुकूमत का मुकाबला किया, वो नौजवान के लिए हमेशा एक बेहतरीन नमूना रहेगा। ना इंतज़ार करो उनका ए आज़ादारो, शहीद जाते हैं जन्नत को घर नहीं आते। यौम शोहदा का मतलब एक ऐसा दिन है जब पूरा मुल्क उन शोहदा को खराज अकीदत पेश करता है जिन्होंने इस मुल्क की हिफाजत के लिए अपनी जानों का नजराना पेश किया। हिंदुस्तान में यौम शोहदा 2 अलग अलग दिनों में मनाया जाता है। पहली बार 30 जनवरी और दूसरी मरतबा 23 मार्च को। हम उन सिपाहियों को याद करते हैं जिन्होंने अपनी जान की परवाह किए बगैर मुल्क के लिए अपनी जान निसार कर दी। 30 जनवरी को महात्मा गांधी और दीगर आज़ादी पसंदों को खराज अकीदत पेश किया जाता है, जबकि 23 मार्च को हिंदुस्तान के 3 गैर मामूली जंगजुओं की कुर्बानियों को याद किया जाता है।
آخر اسی وجہ کو ملحوظ رکھتے ہوئے انہوں نے سزائے موت کے بعد بھی معافی مانگنے سے انکار کر دیا۔ 13 اپریل 1919 کو امرتسر کے جلیانوالہ باغ کے قیام عام نے بھگت سنگھ کی سوچ پر اتنا گہرا اثر ڈالا جس نے ہندوستان کے نوجوانوں کو نیشنل کالج بھگت سنگھ انڈیا ہاؤس لاہور کے قیام کی آزادی کے لیے چھوڑ دیا تھا۔ کاکوری کیس میں بھگت سنگھ، رام پرساد بسمل سمیت 4 انقلابیوں کو پھانسی دینے اور 16 دیگر کے قید سے اس قدر ناراض ہوئے کہ چندر شیکھر آزاد نے اپنی پارٹی ہندوستان ریپبلک ایسوسی ایشن میں شمولیت اختیار کی اور انہیں ایک نیا نام ہندوستان سوشلسٹ ریپبلک ایسوسی ایشن رکھ دیا۔ اس تنظیم کا مقصد ایسے نوجوان پیدا کرنا تھا جو خدمت، قربانی اور مصائب برداشت کر سکیں۔ اس کے بعد بھگت سنگھ نے راج گرو کے ساتھ مل کر 17 دسمبر 1928 کو لاہور میں اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ آف پولیس جے پی سرینڈر کو قتل کر دیا۔ اس کارروائی میں انقلابی چندر شیکھر آزاد نے بھی ان کی مدد کی تھی۔ اسی کے بعد بھگت سنگھ نے اپنے انقلابی ساتھی بٹوکیشور دت کے ساتھ 8 اپریل 1929 کو دہلی کے علی پور روڈ پر اس وقت کی برطانوی ہندوستان کی مرکزی اسمبلی کے آڈیٹوریم میں برطانوی حکومت کو جگانے کے لیے بم اور پمفلیٹ پھینک ڈالے۔ بم پھینکنے کے بعد دونوں نے اپنی گرفتاری بھی موقع پر دے دی۔ اس کے بعد لاہور سازش کے اس کیس میں بھگت سنگھ اور ان کے 2 دیگر ساتھیوں راج گرو اور سکھدیو کو 23 مارچ 1931 کو ایک ساتھ پھانسی دے دی گئی۔ خیال کیا جاتا ہے کہ سزائے موت کا فیصلہ 24 مارچ کو صبح کیا گیا تھا، لیکن عوام کے خوف سے حکومت نے 23-24 مارچ کی درمیانی شب ان ہیروز کی زندگی کا خاتمہ کیا اور رات کی تاریکی میں ساحل پر ان کی آخری کاشت کی گئی۔ انقلاب تھا کہ جب انہیں پھانسی دی گئی اور وہ دنیا سے رخصت ہوئے تو اس وقت ان کی عمر محض 23 سال 5 ماہ اور 23 دن تھی، اور وہ دن بھی 23 مارچ کا تھا۔ پھانسی سے پہلے بھگت سنگھ نے برطانوی حکومت کو ایک خط بھی لکھا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ان کے ساتھ برطانوی حکومت خلاف جنگی قیدی ان کو سمجھا نہ جائے اور انہیں پھانسی کی بجائے گولی مار دی جائے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ بھگت سنگھ کی شہادت نے نہ صرف اپنے ملک کی آزادی کی جدوجہد کی تحریک کو آگے بڑھایا بلکہ وہ نوجوانوں کے لیے تحریک کا ذریعہ بھی بن گئے تھے۔ ہندوستان اور پاکستان کے لوگ انہیں آزادی کے چاہنے والے کے طور پر دیکھنے لگ چکے تھے، جنہوں نے اپنی پوری زندگی ملک کے لیے وقف کر دی۔ ان کی زندگی پر کئی فلمیں بھی بنی ہیں ناظرین، جن میں دی لیجنڈ آف بھگت سنگھ، شہید بھگت سنگھ وغیرہ شامل ہیں۔ جشن آزادی کا مبارک ہو اے دیش والو، فندے سے محبت تھی ہم وطن کے مت والوں کو۔ زمانے بھر سے ملتے ہیں عاشق کہیں، مگر وطن سے خوبصورت کوئی صنم نہیں ہوتا۔ نوٹوں پہ لپٹ کر سونے میں سمٹ کر مرے ہیں کہیں، مگر ترنگے سے خوبصورت کوئی کفن نہیں ہوتا۔ دیش کے شہیدوں کو تسنیم ٹی وی کی جانب سے سلام۔ آج کی اس خاص قسط میں فی الحال اتنا ہی۔ مجھے دیجیے اجازت، آپ دیکھتے رہیے تسنیم ٹی وی، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔